अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम लोगों ने जो है इस्लामियात में अब कुरानी आयत वाला जो हमारा हिस्सा है उसमें सूरह हुजरात की 6 to 8 जो आयत है इसका तर्जुमा और तशरीह जो है वो आज करनी है। तो इसका जो स्टार्ट है वो कुछ इस तरह से है कि ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम्हारे पास कोई बुरा आदमी ख़बर लेकर आए तो खूब तहकीक कर लिया करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम किसी कौम को नादानी से ज़रर पहुँचाओ और फिर तुम्हें अपने किए पर नादिम होना पड़े। और जान रखो कि तुम्हारे जो दरमियान अल्लाह के रसूल हैं, अगर वो अक्सर कामों में तुम्हारा कहा माने तो तुम मुश्किल में पड़ जाओ, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें ईमान की मोहब्बत दी और उससे तुम्हारे दिलों में मरगूब बना दिया, और उसने तुम्हारे लिए कुफ्र और गुनाह को और नाफरमानी को नापसंदीदा चीज़ बना दिया। और यही लोग अल्लाह के फजल और नेमत से हदायत पाने वाले हैं, और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। तो हमने जो ये आयत पढ़ी हैं इनके तर्जुमे से जो है वो हमें पता चलता है कि इसमें जो है वो 3 चीज़ों को डिस्कस किया गया है। सबसे पहले जो चीज़ इसमें बताई गई है वो ये है कि ख़बर की तहकीक करना ज़रूरी है। इस आयत में बताया गया है कि जब कोई बदखसलत तो फासिक यानी कि कोई बुरा आदमी तुम्हारे लिए पास कोई ख़बर लेकर आए तो उसकी तहकीक के बाद कबूल जो है वो करना चाहिए, मतलब उसकी बात पे यकीन नहीं करना चाहिए, बल्कि क्या करना चाहिए कि उसकी बात को जो है वो तहकीक के साथ तहकीक के बाद जो है वो उस पर यकीन करना चाहिए। जो इस आयत का हवाला दिया गया उसमें एक मिसाल है कि ये आयत वलीद बिन उक़बा के बारे में उतरी है, क्योंकि उनको कबीला में बनी मसलक के पास ज़कात के असूल के लिए भेजा गया था, और उन्होंने सोचा कि इस कबीले के साथ तो मेरी पुरानी दुश्मनी है, ये लोग तो मुझे कत्ल कर डालेंगे। मतलब उनके दिल में ये ख्याल आ गया कि कहीं डर और ख़ौफ पैदा हो गया कि कहीं ये लोग मुझे कत्ल ना कर दें। तो वो इस खौफ की वजह से उन्होंने गलत बयानी की। आप वसल्लम से कहा कि उन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया है और मेरे कत्ल का इरादा किया है। आप वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद की क़यादत में मुजाहिदीन का एक दस्ता जो था वो रवाना किया, और इससे पहले बनी मसलक के जो सरदार अपने साथियों के साथ हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए निकल पड़े थे। मदीना के करीब दोनों गिरोहों की जो है वो मुलाकात हो गई। तो रईस कबीला हारिस बिन ज़रार ने मुजाहिदीन से पूछा कि तुम किसकी तरफ भेजे गए हो? उन्होंने कहा आपकी तरफ, क्योंकि आपने ना सिर्फ ज़कात का इनकार किया बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासिद वलीद बिन उक़बा को कत्ल करना चाहा। तो उन्होंने कसम खाकर कहा कि वो मेरे पास नहीं आए। तो क्योंकि आप वसल्लम ने ना सिर्फ जो है वो इस चीज़ से उनकी बात पे यकीन कर लिया, और इस तरह मुसलमानों के जो दोनों गिरोह थे उनमें बिलावजह तसादुम रुक गया। इसलिए बुरे आदमी की बात की तहकीक के बाद जो है वो उसको कबूल करना चाहिए। और ये भी है कि कभी कभी अच्छे आदमी की बात पर भी तहकीक करना बेहतर है, क्योंकि बाज़ औक़ात नेक अफराद से भी गलतियाँ हो जाती हैं। जैसे इरशाद नबवी है कि सोच समझ कर काम करना अल्लाह की तरफ से और जल्दबाजी शैतान की तरफ से है। इस पछतावे से बचने के लिए जिस पर बाद में नदामत जो है वो उठानी पड़े, इससे पहले जो है वो तहकीक अहवाल बेहतर है। इस आयत से दजाइल जो अहकाम हैं वो साबित होते हैं। इससे हमें ये सबक मिलता है कि अफवाहों पर यकीन ना किया जाए, बल्कि तहकीक के बाद जो है वो कदम उठाया जाए। ये आयत साइंस में तहकीक के लिए रहनुमा असूल की हैसियत रखती है, क्योंकि तहकीक से साइंसी और दूसरे मज़ामीन में तरक्की हो सकती है। तो जो इसका आयत का जो सेकंड पार्ट है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी राय मुसल्लत करना, यानी कि उन लोगों का ये अहवाल जो है वो बताए गए हैं जो अल्लाह के रसूल की बात पे यकीन नहीं रखते और अपनी राय को उनकी राय पर अपनी राय को तरजीह देते हैं। तो उन अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर की जो है राय पर उन पर अपनी राय को मुसल्लत करना जो है वो क्या होता है, इससे कोई भी इंसान की मुसीबत आ सकती है। मसलन ग़ज़वात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाज़ों को दरा ना छोड़ने का हुक्म दिया था, यानी कि ग़ज़वा उहद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें नसीहत की थी कि ये दरा जो है वो तुम लोगों ने नहीं छोड़ना, लेकिन उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को ना माना, जिसकी वजह से जीती हुई जंग जो है वो हार गए थे। ये एक बहुत बड़ी मिसाल है हमारे सामने। तो इस तरह जो है वो इसी तरह वलीद बिन उक़बा के मामले में बहुत से लोगों की राय थी
کہ بنی مسلک کے خلاف فوری طور پر فوجی اقدام کیا جائے، جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس اقدام کے کرنے میں تامل تھا۔ اس لیے اہل ایمان کو جو ہے وہ یہ نصیحت کی گئی ہے کہ آپ کی رائے کی عظمت کو مت بھولو۔ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے کو عام آدمی کی رائے نہیں سمجھنا چاہیے، اس سے اختلاف کیا جائے، اور یہ بھی کہ نبی کسی کی رائے کے پابند نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد میں رائے دی تھی کہ جنگ مدینہ میں رہ کر لڑی جائے، لیکن مسلمانوں کی اکثریت کی رائے تھی کہ مدینہ سے باہر جنگ لڑی جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی رائے کا احترام کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمانوں کو نقصان اٹھانا پڑا، یعنی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بھی رائے ہوتی تھی یا جو بھی مشورہ ہوتا تھا وہ ہمیشہ کس کے حق میں ہوتا تھا؟ لوگوں کے حق میں ہوتا تھا۔ اور اس سے ایک چیز یہ بھی ثابت ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ احترام لازمی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی بات سے انکار کرنا یا ان کی رائے پہ اپنی رائے کو فوقیت دینا جائز نہیں ہے۔ اس آیت کے دوسرے حصے میں واضح کیا گیا ہے کہ تمہارے درمیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں جو تمہاری مصلحتوں کو تم سے زیادہ جانتے ہیں، اس لیے ان کی رائے کے مقابلے میں اپنی رائے پر اصرار کرنا ایک بہت بڑی جسارت ہے، یعنی کہ غلطی ہے۔ ایمان کی مرغوبیت اللہ پاک جو ہے وہ مسلمانوں کو جو لوگ ہوتے ہیں ان کے دلوں کو ایمان کی مرغوب بنا دیا، یعنی کہ ایمان کے لیے جو ہے وہ مقرر کر دیا، سلیکٹ کر دیا، اور کفر کو اس کے برعکس ناپسندیدہ بنا دیا تاکہ تم کفر، گناہ اور اللہ سے بغاوت کی طرف نہ جاؤ۔ آخر میں فرمایا کہ جن کے نزدیک ایمان محبوب اور کفر ناپسندیدہ ہے وہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ حدیث مبارکہ ہے، ایمان کی حلاوت اور مٹھاس اس کو حاصل ہوگی جس میں 3 باتیں پائی جائیں۔ ایک یہ کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اسے باقی سب چیزوں کی محبت سے زیادہ ہو۔ دوسرا یہ کہ اسے آدمی سے بھی محبت ہو تو صرف اللہ کے لیے، یعنی کہ کسی آدمی سے بھی اگر محبت ہو تو اس کے پیچھے مقصد کیا ہو؟ اللہ کی محبت۔ اور تیسرا جو ہے وہ یہ کہ ایمان کے بعد کفر کی طرف پلٹنے سے اسے اتنی نفرت اور ایسی اذیت ہو جیسے کہ آگ میں ڈالے جانے سے ہوتی ہے، یعنی کہ اگر ایک دفعہ اس کا دل جو ہے وہ ایمان کی طرف راغب ہو جائے تو وہ کسی صورت بھی کیا ہے، کسی صورت بھی جو ہے وہ بے ایمانی یا غلط کاموں کی طرف دوبارہ نہ جائے۔ اس سے جو ہے وہ صحابہ کرام کی عظمت بھی ثابت ہوتی ہے کہ انہوں نے کس طرح سے مشکل حالات میں خود کو مضبوط بنائے رکھا اور ہر ایک مشکل کا مقابلہ جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی خوشی کے لیے کیا، اور اپنی جانوں اور مال و دولت کا نذرانہ دے کر جو ہے وہ اسلام کی سربلندی کے لیے کام کیا۔ اس کے بعد جو اس میں آیت میں 8 پوائنٹس ہیں، اور یہی لوگ اللہ کے فضل اور نعمت سے ہدایت پانے والے ہیں اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے۔ اس میں اللہ پاک نے جو ہے وہ یہ ایک مومنوں پہ احسان جو ہے وہ ثابت کر دیا ہے کہ جن لوگوں کے دلوں کو اللہ نے ایمان سے منور کیا وہ ہی ہدایت پانے والے ہیں، یعنی کہ ان پر جو ہے وہ یہ اللہ نے احسان کر دیا اور یہ نعمت ان پہ کر دی، اور فرمایا کہ یہ اللہ کا تم پر احسان اور نعمت ہے اور یہ تمہارے دلوں کے لیے بے حیات ہے، اس لیے اس کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ اللہ یہ احسان قسمت والوں پر کرتا ہے، جیسے کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان کے رسولوں نے کہا کہ ہم بھی تمہارے جیسے آدمی ہیں، یعنی کہ ہم بھی تمہارے جیسے آدمی ہیں، لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے احسان کرتا ہے، یعنی کہ اس کا سب سے بڑا احسان ایمان سے محبت اور کفر سے نفرت ہے۔ اللہ پاک جس انسان پہ اپنا احسان کرنا چاہتا ہے اس کے دل کو ایمان کی روشنی سے منور کر دیتا ہے، اس کے دل میں جو ہے وہ ایسے ہی آپ کہہ لیں کہ نیکی کی طرف اس کے دل کو مائل کر دیتا ہے، اور وہ انسان پھر برائی سے دور ہٹ جاتا ہے اور نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ فضل و کرم کوئی جو ہے وہ اندھی بندر بانٹ نہیں ہے، بلکہ مطلب وہ جس کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے، بلکہ اور جس کو چاہتا ہے اسے لے لیتا ہے۔ اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمایا ہے میں جس کو چاہوں عزت دوں اور جس کو چاہوں ذلت دوں، تو یہ اللہ پاک کے کام ہے، وہ حکمت کی بنیاد پر نہ ہی وہ اس کو جو ہے وہ یہ نعمت حکمت کی بنیاد پر دیتا ہے، اس کو اس کا بھی پورا علم ہے کہ کون اس کا مستحق ہے اصل میں، تو اللہ پاک کے یہ سارے احسانات ہیں ہم پہ۔
اور اس آیت میں ہم لوگوں نے اس کی تشریح کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھا ہے، یہ آپ لوگوں نے اچھی طرح سے اس کو پریپیئر کرنا ہے۔